अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सबको वेलकम है एक्सेलेंस ऑनलाइन लर्निंग स्कूल में, जहां हम सीखते हैं स्मार्ट अंदाज में। आज के इस ज़बरदस्त सेशन में हम YouTube पर वीडियो अपलोड करने की इन अहम टेक्निकों पर बात करेंगे जो अक्सर लोग नज़रअंदाज कर देते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि इस सबक की प्रैक्टिकल लाइफ में क्या अहमियत है। तो देखें, इससे आप ये सीखेंगे कि आपकी इतनी मेहनत से बनाई गई वीडियो को YouTube पर बिल्कुल सही नाजरीन तक कैसे पहुंचाया जाए। आज हम समझेंगे कि YouTube का एल्गोरिदम असल में काम कैसे करता है और वो कौन सी स्मार्ट सेटिंग्स हैं जो आपके चैनल की रीच को आसमान तक पहुंचा सकती हैं। ज़रा सोचें, क्या आपने कभी ऐसा तजुर्बा किया है कि आपने घंटों की मेहनत करके एक शानदार सी वीडियो बनाई, उसे अपलोड किया और फिर इंतज़ार करते रहे, लेकिन व्यूज़ बिल्कुल सिफर? ऐसा क्यों होता है? ये हम में से हर नए क्रिएटर का सबसे बड़ा मसला है। होता दरअसल ये है कि वीडियो तो कमाल की बन जाती है, लेकिन अपलोड करते वक्त हम कुछ बहुत ही ज़रूरी टेक्निकल सेटिंग्स को भूल जाते हैं। नतीजा, हमारी बेहतरीन वीडियो कभी उन लोगों तक पहुंच ही नहीं पाती जो उसे देखना चाहते हैं। तो इस मसले को हल करने के लिए आज की इस मास्टर क्लास के एजेंडे में हमारे पास 5 अहम पॉइंट्स हैं। सबसे पहले हम देखेंगे हैशटैग्स का दुरुस्त इस्तेमाल, फिर प्लेलिस्ट्स और वॉच टाइम की साइंस को समझेंगे, उसके बाद एक मुकम्मल अपलोडिंग चेकलिस्ट डिस्कस करेंगे, फिर सबक का खुलासा होगा और आखिर में आपके लिए कुछ एडवांस्ड सवालात और जवाबात होंगे। लेकिन हाँ, आगे बढ़ने से पहले एक बहुत अहम बात, अगर आपने हमारी पिछली क्लासेस नहीं देखी हैं तो ज़रूर देखें, क्योंकि ये सबक उनसे जुड़ा हुआ है और मुकम्मल समझ के लिए बहुत ज़रूरी है। चलें जी, अब सीधा चलते हैं अपने पहले हिस्से की तरफ, यानी हैशटैग्स का दुरुस्त इस्तेमाल और अपने कंटेंट की दर्जाबंदी। ये वो हकीकी राज है जो आपकी वीडियो को YouTube के अंधेरे से निकालकर सीधा सर्च रिजल्ट्स की रोशनी में लाता है। तो हैशटैग्स असल में हैं क्या? इन्हें आप डिजिटल लेबल समझ लें। फर्ज करें आप एक बहुत बड़ी कई मंजिला लाइब्रेरी में खड़े हैं। अगर वहाँ किताबों पर कोई लेबल ही ना हो कि कौन सी किताब साइंस की है और कौन सी तारीख की, तो क्या आप अपनी मतलूबा किताब कभी ढूंढ पाएंगे? बिल्कुल नहीं। यूट्यूब भी एक ऐसी ही बेपनाह बड़ी डिजिटल लाइब्रेरी है। हैशटैग्स आपकी वीडियो पर एक वाज़ेह पर्ची या टैग लगा देते हैं ताकि यूट्यूब के एल्गोरिदम को फौरन पता चल जाए कि भाई ये वीडियो कुकिंग की है या टेक की है और इसे किन लोगों की स्क्रीन पर दिखाना है। अब हैशटैग्स इस्तेमाल करने के 3 सुनहरे उसूल हैं और उन्हें हमेशा याद रखें। पहला उसूल ये है कि हमेशा बिल्कुल मुतल्लिका टैग्स लगाएं, यानी अगर वीडियो बिरयानी बनाने की है तो टैग भी कुकिंग या रेसिपी का ही होना चाहिए। दूसरा उसूल, सिर्फ 3 से 5 बेहतरीन और टू द पॉइंट टैग्स का इंतखाब करें। YouTube आपको 15 टैग्स तक लगाने की इजाज़त देता है, लेकिन स्मार्ट प्रैक्टिस यही है कि 3 से 5 तक ही रहें। और तीसरा उसूल, इन हैशटैग्स को हमेशा अपनी वीडियो की डिस्क्रिप्शन के बिल्कुल आखिर में शामिल करें। ये तरीका सबसे ज़्यादा प्रोफेशनल माना जाता है। ठीक है, अब आते हैं अपने दूसरे अहम हिस्से की तरफ, प्लेलिस्ट्स और वॉच टाइम। ये वो ज़बरदस्त टूल है जो बिल्कुल खामोशी से खुद ब खुद आपके चैनल की एंगेजमेंट को रॉकेट की तरह ऊपर ले जाता है। तो प्लेलिस्ट्स क्या काम करती हैं? आसान अल्फाज में, ये आपकी वीडियोस का एक मुनज़्ज़म मजमुआ या फ़ोल्डर हैं। आजकल नेटफ्लिक्स या किसी भी और स्ट्रीमिंग ऐप पर ड्रामे तो हम सभी देखते हैं, राइट? वहाँ क्या होता है, एक किस्त ख़त्म होती है और हम रिमोट उठाने का सोच ही रहे होते हैं कि दूसरी किस्त खुद ब खुद चल पड़ती है और हमारी स्क्रीन से तवज्जो हटती ही नहीं। प्लेलिस्ट भी YouTube पर बिल्कुल यही जादू करती हैं। ये ऑटो प्ले फीचर के ज़रिए आपके नाज़रीन को आपके चैनल पर बांध कर रखती हैं, जिससे आपका वॉच टाइम तेज़ी से बढ़ता है। अगर हम इन दोनों का तेज़ी से मुवाजना करें तो हैशटैग्स का बुनियादी काम आपकी वीडियो की सर्च और कैटेगरी को बेहतर बनाना है, और इसके लिए आप डिस्क्रिप्शन में 3 से 5 टैग्स शामिल करते हैं, जबकि प्लेलिस्ट का बुनियादी काम चैनल को मुनज़्ज़म करना और वॉच टाइम को बढ़ाना है, जिसके लिए आप एक जैसी वीडियोस को एक जगह इकट्ठा कर देते हैं। दोनों के मकासद बिल्कुल अलग हैं, लेकिन जब ये दोनों मिलते हैं ना, तो ये आपके चैनल के लिए एक इंतहाई ताकतवर एसईओ मशीन बन जाते हैं। चलें, अब तीसरे हिस्से पर बात करते हैं, अपलोडिंग चेकलिस्ट। ये वो फ्रेमवर्क है, वो आखिरी फ्लाइट चेक है जो आपकी सारी मेहनत को ज़ाया होने से बचाता है। इन सेटिंग्स को चेक किए बगैर कभी भी पब्लिश का बटन प्रेस नहीं करना। तो जब भी वीडियो पब्लिश करनी हो, इस चेकलिस्ट पर टिक ज़रूर लगाएं। क्या आपका टाइटल पुरकशिश है और उसमें मेन कीवर्ड शामिल है? क्या थंबनेल हाई क्वालिटी और क्लिकेबल है? क्या आपने वीडियो को मुतालिका प्लेलिस्ट में डाल दिया है और एंड स्क्रीन्स लगा दी हैं? और हाँ,
سب سے اہم بات، آپ کی ڈسکرپشن کم از کم 200 الفاظ پر مشتمل ہونی چاہیے، اور اس میں ایکسلنس آن لائن لرننگ اسکول کی ویب سائٹ یعنی excellenceonlinelearningschool.blogspot.com کا لنک لازمی شامل ہونا چاہیے۔ یہ ایک مکمل پروفیشنل اپروچ ہے۔ اب ہم اپنے چوتھے حصے میں داخل ہو رہے ہیں، جہاں ہم آج کے سبق کا خلاصہ کریں گے اور مستقل مزاجی کی طاقت کو سمجھیں گے۔ جو کچھ ہم نے ابھی تک سیکھا ہے، آئیے اسے سمیٹتے ہیں۔ یہ وہ بنیادی سبق اور مورل ہے جو میں چاہتا ہوں کہ آپ آج یہاں سے لے کر جائیں۔ ہیش ٹیگز اور پلے لسٹ بظاہر ہمیں بہت معمولی اور چھوٹی سیٹنگز لگتی ہیں، ہم اکثر سوچتے ہیں کہ خیر ہے، ان کے بغیر بھی کام چل جائے گا، لیکن یوٹیوب کے الگورتھم کے لیے یہ بہت بڑے اور طاقتور سگنلز ہیں، اور زندگی کا بھی یہی اصول ہے۔ یہ چھوٹے چھوٹے مگر بالکل درست ٹیکنیکل قدم اگر آپ پوری مستقل مزاجی کے ساتھ اٹھاتے رہیں گے تو آپ کے چینل کی گروتھ کو کوئی نہیں روک سکتا۔ اور اب ہمارے سیشن کا 5واں اور آخری حصہ، ایڈوانس سوالات و جوابات۔ اب وقت ہے ایک چھوٹے سے ٹیسٹ کا، تاکہ ہم دیکھ سکیں کہ آج کے کانسیپٹس آپ کو کتنے کلیئر ہوئے ہیں۔ تو میرا پہلا سوال آپ سے یہ ہے کہ ایک کریٹر کو ہیش ٹیگز کی تعداد صرف 3 سے 5 تک ہی محدود کیوں رکھنی چاہیے، جبکہ یوٹیوب تو زیادہ کی اجازت دیتا ہے؟ ذرا سوچئے۔ اس کا جواب بالکل منطقی ہے۔ ہیش ٹیگز کو محدود رکھنے سے یوٹیوب کا الگورتھم الجھن کا شکار نہیں ہوتا۔ اگر آپ 15-20 ٹیگز لگا دیں گے تو سسٹم کنفیوز ہو جائے گا کہ اصل موضوع کیا ہے۔ کم اور معیاری ٹیگز ویڈیو پر پورا فوکس رکھتے ہیں اور اسے بالکل درست کیٹیگری میں دکھاتے ہیں۔ چلیں جی، دوسرا سوال جو کہ ہماری چھپی ہوئی SEO سے متعلق ہے۔ آپ کے خیال میں کیا پلے لسٹ کے ٹائٹلز واقعی آپ کے چینل کی مجموعی سرچ رینکنگ پر کوئی اثر ڈالتے ہیں؟ اور اس کا جواب ہے بالکل جی ہاں، اور یہ ایک کمال کی بات ہے۔ پلے لسٹ کا ٹائٹل اور اس کی ڈسکرپشن براہ راست گوگل اور یوٹیوب کی سرچ میں رینک کرتے ہیں۔ تو اپنے چینل کو منظم رکھنے کا یہ ایک زبردست ڈبل فائدہ ہے جو آپ کی ویڈیوز کو سرچ میں سب سے اوپر لانے میں مدد کرتا ہے۔ میرا تیسرا پریکٹیکل سوال آپ سے یہ ہے، ہمارے میٹا ڈیٹا فریم ورک کے مطابق ایک بالکل درست اور مکمل ویڈیو ڈسکرپشن لکھنے کے لیے وہ کون سی 2 سخت اور لازمی شرائط تھیں جو میں نے آپ کو بتائی تھیں؟ بالکل صحیح۔ پہلی شرط یہ ہے کہ ڈسکرپشن میں کم از کم 200 الفاظ کی تفصیل ہونی چاہیے، اور دوسری شرط یہ ہے کہ اس میں ایکسلنس آن لائن لرننگ اسکول کی ویب سائٹ کا لنک لازمی شامل ہونا چاہیے۔ اس سے آپ کے کانٹینٹ کو ایک مکمل پروفیشنل لک ملتی ہے۔ چوتھا سوال جو کہ ویور ریٹینشن کے بارے میں ہے۔ پلے لسٹس آخر کس طرح کام کرتی ہیں کہ ان سے چینل کا ٹوٹل واچ ٹائم اتنا بڑھ جاتا ہے؟ جیسا کہ میں نے نیٹ فلکس اور اسٹریمنگ ایپس کی مثال دی تھی، جواب بالکل وہی ہے۔ پلے لسٹس آٹو پلے فیچر کو ایکٹیو کر دیتی ہیں، بس ایک ویڈیو ختم ہوتی ہے اور فوراً دوسری شروع ہو جاتی ہے، اور اس طرح ناظرین زیادہ دیر تک آپ کے چینل کے ساتھ جڑے رہتے ہیں۔ اور اب ہمارا آخری سوال جو آج کی اس پوری ماسٹر کلاس کا نچوڑ ہے۔ اگر کوئی کریٹر ان تمام ضروری اپلوڈنگ سیٹنگز کو نظر انداز کر دے تو آخر میں اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ اس کا افسوسناک نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ آپ کا بہترین اور شاندار کانٹینٹ یوٹیوب کے سمندر میں کہیں گم ہو جاتا ہے، کیونکہ ان سگنلز کے بغیر الگورتھم کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ ویڈیو کن لوگوں کو دکھانی ہے، تو آپ کی ساری محنت ضائع ہو جاتی ہے۔ تو دوستوں، یہ تھا ہمارا آج کا مکمل سیشن۔ اپنی پریکٹس جاری رکھیں، اپنے کانٹینٹ کو آپٹیمائز کرتے رہیں اور آگے بڑھتے رہیں۔ اب ایک آخری بات، برائے کرم ہمارے اس پلیٹ فارم کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ ایسی ہی زبردست ڈیجیٹل سکلز سیکھتے رہیں۔ جانے سے پہلے خود سے یہ ضرور پوچھیے گا کہ اگلی بار جب آپ ویڈیو پبلش کریں گے تو کیا آپ یہ تمام ٹپس استعمال کریں گے؟ مجھے امید ہے آپ ضرور کریں گے۔ اگلے سبق تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔